अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सलीम अहमद हूँ। नाजरीन इकराम, सन 2024 के इंतखाबात में जहाँ पर बड़े बड़े बुर्ज उल्टे हमें दिखाई दिए, बड़े नामवर शख्सियात जो हर दफ़ा असम्बली का हिस्सा रहती थी पर इस दफ़ा वो शिकस्त खा गई और असम्बली ना पहुँच सकी। इसी तरह नाजरीन, इस इंतखाबात में कुछ ऐसे भी बड़ी शख्सियात हैं जो असम्बली में पहुँचने में कामयाब हुए हैं। जैसे अगर नून लीग की बात करें तो उनमें से नवाज शरीफ साहब, उनकी जमात के मियाँ शहबाज शरीफ साहब, हमज़ा शहबाज और मरियम, ये असम्बली में पहुँचने में कामयाब हुए हैं। अगर MQM की बात करें तो इनके खालिद मकबूल भाई हैं, वो असम्बली में पहुँचे। फ़रूक सत्तार साहब हैं, वो असम्बली में पहुँचे। इसी तरह JUI फे से मौलाना फजल रहमान, वो अपनी सीट जो है निकालने में कामयाब हुए। अलबत्ता जो पिछले इलेक्शन थे वो ये अपनी सीट निकालने में कामयाब नहीं हुए थे और वो कौमी असम्बली में ना जा सके। इसी तरह अगर हम PTI की बात करें तो उन्होंने ये इलेक्शन तहरीके इंसाफ के प्लेटफार्म से नहीं लड़ा। उनके जितने भी उम्मीदवार थे वो आज़ाद उम्मीदवार थे और PTI के हमायत याफ्ता थे। तो इनमें इनके जो चेयरमैन हैं PTI के, गौहर खां, असद कैसर, आतिफ खां, इस तरह ये बड़े बड़े नाम असम्बली में पहुँचे। पीपल्स पार्टी की बात करें तो बिलावल भुट्टो साहब असम्बली में पहुँचे हैं, उनके वालिद आसिफ अली जरदारी साहब असम्बली में पहुँचे हैं। तो नाजरीन, ये जो शख्सियात जो सन 2024 के इंतखाबात में असम्बली में पहुँची हैं, इनका मैं आपको तारफ़ करवाता हूँ। ये कौन कौन से जमात से ताल्लुक़ है इनका और कौन कौन से बंदे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं नून लीग से। नवाज शरीफ साहब ने लाहौर के हल्का NA 130 से इलेक्शन लड़ा और इनके मद्दे मुकाबल से डॉक्टर यास्मीन राशिद जो इस वक्त जेल में हैं 9 मई के वाक़यात की वजह से। तो यहाँ पर हल्का NA 130 में नवाज शरीफ ने तकरीबन 1,71,000 वोट लिए और वो उन्होंने शिकस्त दी डॉक्टर यास्मीन राशिद को। इसी तरह लाहौर का ही हल्का है, यहाँ पर इनके छोटे भाई शहबाज शरीफ साहब ने इलेक्शन लड़ा NA 123 से और तकरीबन शहबाज शरीफ साहब ने 63,000 वोट हासिल किए और इनके मुकाबले में आज़ाद उम्मीदवार थे PTI के हमायत याफ्ता अफजल नदीम साहब, उन्होंने शिकस्त खाई और इस तरह शहबाज शरीफ साहब असम्बली में पहुँचने में कामयाब हुए। अब सिंध की बात करते हैं और पीपल्स पार्टी की बात करते हैं तो नाजरीन, जो को चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी के, आसिफ अली जरदारी साहब, उनके वालिद, उन्होंने तकरीबन वोट लिए नाजरीन यहाँ पर 1,46,000 और ये हल्का था उनका NA 207 शहीद बेनज़ीराबाद। यहाँ से उन्होंने इलेक्शन लड़ा और इनके मुकाबले में थे आज़ाद उम्मीदवार सरदार शेर मोहम्मद रिंद, वहाँ पर उन्हें शिकस्त हुई आज़ाद उम्मीदवार को और आसिफ अली जरदारी साहब असम्बली में पहुंचने में कामयाब हुए। इसी तरह मौलाना फजल रहमान की बात करते हैं तो इन्होंने 2 जगह से इलेक्शन लड़ा था। एक DI खां से उन्होंने इलेक्शन लड़ा और दूसरी वो सीट से लड़ रहे थे बलूचिस्तान से। तो DI खां की सीट से तो वो शिकस्त खा गए। अलबत्ता जो पशीन से वो इलेक्शन लड़ रहे थे वहाँ पर वो सीट निकालने में कामयाब हुए। मौलाना फजल रहमान ने तकरीबन 52,000 वोट लिए थे और इनके मुकाबले में पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह खुशहाल काकड़ साहब थे, उन्हें शिकस्त दी। तो नाजरीन, ये हल्का था NA 265 जहाँ से मौलाना फजल रहमान कामयाब हुए। और इस तरह मरियम नवाज़ भी लाहौर के हल्का से इलेक्शन लड़ रही थी, हल्का NA 119 से। तो मरियम नवाज़ ने तकरीबन 83,000 वोट लिए थे और इनके मुकाबले में जो आज़ाद उम्मीदवार थे PTI के हमायत याफ्ता शहजाद फ़रूक साहब, जो इबाद फ़रूक के भाई हैं और इबाद फ़रूक जो इस वक्त 9 मई के मुकदमात की वजह से जेल में हैं, तो इसलिए उनके भाई ने ये इलेक्शन कंटेस्ट किया था। अब बात करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी लाड़काना से इलेक्शन लड़ा NA हल्का 194 से और इसके साथ साथ उन्होंने लाहौर के हल्का NA 127 से भी इलेक्शन लड़ा था। अलबत्ता यहाँ से वो कामयाब नहीं हो सके और ये लाड़काना से कामयाब हुए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तकरीबन 1,31,000 वोट लिए थे और इनके मद्दे मुकाबल जो जमीयत उलमा इस्लाम के नासिर महमूद थे, उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। अब हमज़ा शहबाज की बात करते हैं। हमज़ा शहबाज ने भी लाहौर से इलेक्शन लड़ा और इनका हल्का था NA 118 और हल्का NA 118 में जो इनके मद्दे मुकाबिल थी वो PTI की आलिया हमज़ा थी। तो नाजरीन,
تقریباً 5000 ووٹوں سے عالیہ حمزہ شکست کھا گئی. یہاں پر جو امیدوار تھے حمزہ شہباز نون لیگ کی جانب سے, انہوں نے 1,05,000 ووٹ حاصل کیے تھے, اور ان کے مد مقابل عالیہ حمزہ جو کہ 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے جیل میں ہیں, انہیں تقریباً 1 لاکھ ووٹ پڑا تھا لاہور سے. اس طرح ناظرین ملتان کی بات کریں, جنوبی پنجاب کی بات کریں تو یہاں سے جو علی موسیٰ گیلانی ہے جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے, انہوں نے حلقہ NA 151 سے تقریباً 80,000 ووٹ لیے تھے, اور ان کے مد مقابل جو سابقہ وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے شاہ محمود قریشی صاحب کی جو بیٹی ہیں شہر بانو قریشی, انہوں نے شکست دی علی موسیٰ گیلانی نے شہر بانو قریشی کو. اس طرح ناظرین KPK کی بات کریں تو یہاں سے جو PTI کے چیئرمین ہیں, موجودہ چیئرمین عمران خان کی نااہلی کے بعد برسٹر گوہر ہیں, تو برسٹر گوہر نے ناظرین حلقہ NA 10 سے آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا, اور انہوں نے تقریباً 1,10,000 ووٹ لیے تھے, اور ان کے مقابلے میں جو ANP کے عبدالرؤف تھے وہ شکست کھا گئے, اور اس طرح جو برسٹر گوہر ہیں وہ اسمبلی میں پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں. اسی طرح ناظرین PTI کے ایک اور بڑے رہنما ہیں جو جیل بھی کاٹی, جنہوں نے 9 مئی کے مقدمات کی وجہ سے, علی محمد خان کا تعلق مردان سے ہے. تو ناظرین انہوں نے مردان سے ہی الیکشن لڑا تھا, ان کا حلقہ تھا 23, اور یہاں پر انہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے یہ الیکشن لڑا, اور تقریباً 1,02,000 ووٹ حاصل کیے تھے. اور ان کے مقابلے میں جو مد مقابل تھے ان کے کینڈیڈیٹ, ان کا نام تھا احمد خان, اور ان کا تعلق تھا ANP کے ساتھ, ان کی جماعت سے تعلق تھا. ANP کے جو کینڈیڈیٹ تھے اسے شکست دی علی محمد خان نے. اب بات کرتے ہیں ناظرین عمر ایوب کی, جو سیکرٹری جنرل ہے, اور اس وقت عمران خان ہے جو اپنا وزیر اعظم کے لیے جن کو نامزد کیا ہے, وہ بھی عمر ایوب ہی ہیں. تو ناظرین عمر ایوب نے جو سن 2018 کے الیکشن میں سب سے زیادہ پاکستان میں سب سے زیادہ ووٹ لیے تھے, اس دفعہ بھی انہوں نے جو ووٹ لیے ان کی تعداد کافی زیادہ تھی. تو اس وقت وہ PTI کے جو نامزد ہیں امیدوار وزیر اعظم کے لیے, یہ ان کا تعلق ہری پور سے ہے. یا ناظرین یہاں پر انہوں نے تقریباً 1,92,000 ووٹ حاصل کیے تھے ہری پور سے, اور ان کے مد مقابل پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے بابر نواز خان, وہ شکست کھا گئے. انہوں نے بھی تقریباً 1 لاکھ پلس ووٹ لیے تھے. پچھلے الیکشن میں بھی دونوں میں کافی مقابلہ ہوا تھا, پر جو ان کی لیڈ تھی عمر ایوب کی کافی تھی. ہری پور میں جب بھی الیکشن ہوتا ہے وہاں پر جو ووٹر ٹرن آؤٹ ہے اور ووٹوں کی جو پڑنے والے ووٹوں کی تعداد وہ کافی زیادہ ہوتی ہے. اب ناظرین بات کرتے ہیں PTI کے ایک اور رہنما جو پچھلی اسمبلی میں سابقہ اسپیکر تھے قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب. انہوں نے بھی آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا, PTI کے حمایت یافتہ تھے, اور انہوں نے تقریباً جو ان کا حلقہ تھا وہ سوابی تھا, یہ آبائی شہر ہے اسد کیسر کا. یہاں سے NA 19 میں اسد کیسر نے تقریباً 1,15,000 ووٹ حاصل کیے تھے, اور ان کے مد مقابل جمعیت علماء اسلام کے فضل علی تھے, وہ شکست کھا گئے. تو ناظرین اب بات کرتے ہیں سندھ کے علاقے کراچی کی. کراچی شہر سے MQM نے بھی الیکشن لڑا, اور MQM تقریباً اس وقت 17 سیٹیں وہاں سے جیت چکی ہے. ان سیٹوں میں سے ایک سیٹ ڈاکٹر فروخ ستار صاحب کی ہے جو پچھلے الیکشن میں ہار گئے تھے, پر اس دفعہ سن 2024 کے الیکشن میں وہ کامیاب ہوئے ہیں. تو ناظرین یہ ہے حلقہ NA 244, یہاں سے تقریباً 20,000 ووٹ لیے فروخ ستار نے, اور ان کے مقابلے میں آزاد امیدوار تھے جو PTI کے حمایت یافتہ تھے آفتاب جہانگیر, انہیں شکست ہوئی. تو ناظرین یہ تھے حلقے اور کینڈیڈیٹ تھے جو سن 2024 کے الیکشن میں جو بڑے قد آور شخصیات تھی, جو بڑے پاکستان کے سیاسی قد کے بندے ہیں جو اسمبلی میں پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک مجھے دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.